अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हजरात खैरियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहन, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, मेरी प्यारी बहनों, इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक वॉच करें, क्योंकि आप लोगों को अमल करने में समझ आ सके और अमल में कामयाबी मिल सके। अगर आप लोग वीडियो को काट के वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो आप लोगों को अमल करने में कैसे समझ आएगी और अमल में कैसे कामयाबी मिल सकेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर कर लेते हैं तो इस अमल में 100% कामयाबी मिलेगी। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है कि आप दुनिया का हर जायज़ नाजायज़ आप काम ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को आगे शेयर करें और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को हर वीडियो में बताता हूँ कि आप लोग झूठे आमलों से बचें। खुदा के लिए आप किसी झूठे आमलों को पैसा मत दीजिए, वरना आप बर्बाद हो जाएंगे, आपका पैसा ज़ाया हो जाएगा। बहुत सारे झूठे ऐसे आमल हैं जिन्होंने हमारा भी नाम बदनाम किया हुआ है। खुदा के वास्ते आप उन लोगों से बचें। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों की खिदमत में इतना आसान अमल लेके आया हूँ जो आप लोग अमल कर के परेशान हो चुके हैं और आप लोगों को अमल में कामयाबी नहीं मिली और अमलों से आप लोगों का भरोसा उठ चुका है। ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन लोगों के लिए एक तोहफ़ा है जो मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहनें, मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग अमल कर के परेशान हो चुके हैं। ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन लोगों के लिए एक तोहफ़ा है। अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर कर लेते हैं तो इस अमल में 100% कामयाबी मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, मेरी प्यारी बहनों, मैं आप लोगों को इतना बता दूं कि इस अमल को सिर्फ़ वो लोग करें जो 5 टाइम के नमाज़ी हैं और 5 टाइम नमाज़ पढ़ते हैं, वो लोग इस अमल को कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को सिर्फ़ मुसलमान कर सकते हैं। जो गैर मज़हब हैं वो इस अमल को नहीं कर सकते। अगर वो अमल करना चाहते हैं, कोई और अमल मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। सिफली परी का अमल ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। शैतान की बेटी का अमल मेरे से ट्रांसफ़र करवाना चाहें वो भी करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को वो लोग भी कर सकते हैं जिनकी बातनी आँख बंद है, जिनकी रूहानियत कम है। जो मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहनें अमल कर के परेशान हो चुके हैं, वो लोग भी इस अमल को कर सकते हैं। ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन लोगों के लिए भी एक तोहफ़ा है। मैं उन लोगों को भी इजाज़त दूंगा, वो इस अमल को कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अब चलते हैं अमल की तरफ। एक ही रात में महनाज परी को हाज़िर करने का बहुत आसान, मेरा खुद का आज़मूदा मुजरब अमल है। इस अमल को मर्द औरत दोनों कर सकते हैं। दुनिया का हर जायज़ नाजायज़ काम आप ले सकते हैं। इस अमल को गैर मज़हब जो लोग हैं वो लोग इस अमल को नहीं कर सकते। अगर वो अमल कोई करना चाहते हैं, वो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके मेरे से सिफली परी का अमल ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, मेरी प्यारी बहनों, आप लोगों ने जिस दिन ये अमल करना है उस दिन आपने 5 टाइम नमाज़ पढ़ना ज़रूरी है। 5 टाइम आप नमाज़ पढ़ेंगे और शाम की नमाज़ जब आप इशा की पढ़ेंगे और उसके बाद इस अमल को करना है। रात 9 बजे के बाद इस अमल को करें। राजदारी के साथ करें, बंद कमरे में बैठ के इस अमल को करें। और अमल करने के लिए आपने बाज़ार से गुग्गल और लोबान और एक साथ में आपने गुलाब का अतर लेना है।
جو آپ نے گگل اور لوبان لینا ہے وہ آپ نے 70 گرام لینا ہے، اور ایک ساتھ میں آپ نے پرفیوم لینا ہے۔ جو آپ گگل اور لوبان لیں گے اس کو آپ نے مکس کر لینا ہے۔ جیسے آپ مکس کر لیں گے اور جس کمرے میں بیٹھ کے آپ نے عمل کرنا ہے اس کمرے میں آپ نے جلا کے اچھے سے، یعنی کہ دھونی لے کے، بہول لے کے، جو آپ گلاب کا عطر لیں گے وہ عطر آپ نے اپنے کپڑوں کے اوپر اچھے سے لگا کے، اچھے سے خوشبو کر کے، اور اس کے بعد آپ نے جو آپ کو اسکرین کے اوپر یہ منتر نظر آ رہا ہے، یہ منتر آپ نے 788 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورد پورا کر لیں گے تو اسی ٹائم حاضر ہو جائے گی۔ حاضر ہوتے ہی آپ کو سلام بولے گی، اور اس کے بعد آپ کو پھر بولے گی آپ نے کیوں یاد کیا، کیوں پکارا، کیا چاہتے ہو۔ پھر آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتا، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، اور آپ میرا حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کرنا ہے۔ پھر آپ کو مہناز پری بولے گی ٹھیک ہے، میں آپ کا حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کروں گی، لیکن ایک میری شرط ہے، اگر وہ آپ شرط میری پوری کر دیا کرو گے تو میں آپ کا حاضر ہو کے آپ کا ہر جائز ناجائز کام کروں گی۔ پھر آپ نے بولنا ہے کہ میں کوشش کروں گا کہ آپ کی شرط پوری کر سکوں۔ آپ شرط بولیے، آپ کی شرط کیا ہے؟ پھر آپ کو مہناز پری یہ بولے گی کہ آپ مجھے حاضر کرنا چاہتے ہو تو آپ نے 5 ٹائم کی نماز جو ہے پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد ہی میں حاضر ہو کے آپ کا ہر کام کروں گی۔ میری شرط یہ ہے کہ آپ 5 ٹائم نماز پڑھو پابندی کے ساتھ، تو پھر حاضر ہو کے آپ کا ہر جائز ناجائز کام کروں گی۔ پھر آپ نے بولنا ہے ٹھیک ہے، یہ شرط جو ہے میں آپ کی پوری کر دیا کروں گا، یہ تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ 5 ٹائم نماز پڑھنا ہمارا فرض ہے، یہ شرط جو ہے آپ کی پوری کر دیا کروں گا، لیکن آپ نے حاضر ہو کے میرا ہر جائز ناجائز کام کرنا ہے، میرا فرض ہے غریب لوگوں کی مدد کرنا۔ پھر آپ کو مہناز پری بولے گی ٹھیک ہے، میں آپ کا حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کروں گی۔ پھر آپ کو کوئی نشانی دے دے گی، وہ نشانی جو دے گی آپ کو، وہ حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ نے ان سے لے کے اپنے پاس رکھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس سے قول قرار کر لینا ہے، اس سے قسم لے لینی ہے کہ میرے گھر والوں کو، میری فیملی کو، کوئی میرے کاروبار کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی، اور اس کے بعد اس سے آپ نے قول قرار کر کے اس سے نشانی لے کے اور اس کو رخصت کر دینا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے بزرگوں، میری پیاری بہنوں، یاد رہے اگر آپ یہ عمل میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہتے ہیں، مہناز پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہتے ہیں، تو آپ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں اور مہناز پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروائیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے بزرگوں، میری پیاری بہنوں، اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے بزرگوں، میری پیاری بہنوں، اگر آپ لوگ سفلی پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہیں، سفلی پری کی حاضری ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ نورانی پری کی حاضری ٹرانسفر کروانا چاہیں وہ بھی آپ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ملتے ہیں دوستوں اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔